बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबी मुहम्मद वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात और मेरे अज़ीज़ तलबा तलबात, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से खैरियत से होंगे। आपकी खैरियत नेक मतलूब है। जो बच्चे पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकूल की तैयारी करें, इनिशियल टेस्ट की, ISB की, PN कैडेट की, मर्चेंट नेवी के लिए, PF के लिए, GDP के लिए, स्पेशली ASF के लिए, FIA के टेस्टों के लिए, कैडेट कॉलेज की एंट्री टेस्ट के लिए, उनके लिए ये वीडियो है। इस लेक्चर को शुरू से लेकर एंड तक देखिए। प्रीवियस लेक्चर हमने अपलोड किया था सर इमरान चैनल पे, उस पर सिर्फ हमने क्वेश्चन पूछे थे और इस पे हम आपको आंसर देंगे। अभी थोड़ा सा ट्रेंड थोड़ा चेंज करता हूँ मैं, एक वीडियो में हम क्वेश्चन पूछेंगे और एक वीडियो में हम क्वेश्चन के जवाब भी देंगे, ठीक है ना। प्रीवियस वीडियो जो मैंने बनाई है उसमें जो क्वेश्चन मैंने पूछे थे तो उसके भी आंसर मैं यहाँ पे दे रहा हूँ ताकि करेक्ट आंसर आप लोगों के पास हों, गलत चीज़ें याद ना करें। और जिन बच्चों के पास नोट्स नहीं है फिल 4 मंगवाएं, ख़ास तौर पे वो बच्चे जो अभी मिलिट्री कॉलेजेस की तैयारी कर रहे हैं भी, या एडमिशन स्टार्ट हो चुका है मिलिट्री कॉलेजेस का, तो नोट्स मंगवाएं और पढ़ना स्टार्ट कर दें। टाइम आपके पास बिल्कुल नहीं है, ख़ास तौर पे वो बच्चे जो अभी 8वीं क्लास की तैयारी कर रहे हैं। और PMA लॉन्ग कोर्स इनिशियल टेस्ट, इसमें GDP की अभी सीटें आने वाली हैं, तो अभी से तैयारी करें। सारे के सारे नोट्स मंगाएं मेरे से और ग्रुप भी ज्वाइन करने। मैंने क्वेश्चन किया था पिछली वीडियो में, अगर नहीं देखी तो सर इमरान चैनल पे वो वीडियो पहले देख लें, अपने आप को जज कर लें कि आया आप लोगों की तैयारी कितनी है, कितने आपको क्वेश्चन आंसर ठीक हैं। उस वीडियो को नहीं देखा तो सर इमरान मेरा चैनल है, उस पर जाके आप विजिट करें, उस वीडियो को देखें और फिर करेक्ट आंसर आपके कितने हैं, कितने हमने गलत आंसर दिए हैं, अपने आप को जज करें। अगर आपकी 100% करेक्ट है तो उसका मतलब आपकी तैयारी ठीक है और आपको अपीयर होना चाहिए। अगर आपने आंसर गलत दिए हुए हैं, 2-3 क्वेश्चन के आंसर भी गलत हैं, तो अप्लाई मत करो जब तक सही तैयारी आपकी नहीं हो जाती, ठीक है ना। 100% आपने अपनी प्रिपरेशन करनी है, 100% अपने आपको सेटिस्फाइड करना है। पहला क्वेश्चन मैंने किया था कि श्रीनगर शहर किस दरिया किनारे पर आबाद है, और ये भी बताया ये दरिया पाकिस्तान से निकलता है। इसका आंसर है दरिया झेलम। श्रीनगर के करीब हिमालय के सिलसिले का कौन सा मशहूर पहाड़ है? नांगा पर्वत। लाहौर के अलामा इकबाल रोड का पुराना नाम मियू रोड। क्लबों का शहर किसे कहते हैं? ऑक्सफोर्ड को कहते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक का मज़ार कहाँ वाक़ है? अनारकली, लाहौर में। पाकिस्तान के शहर लाहौर, अनारकली बाज़ार। गारे हिरा मक्का मौज़मा से तकरीबन कितने फासले पर? तकरीबन 3 मील के फासले पर है। केबल कार पाकिस्तान में कहाँ कहाँ चलती है? केबल कार पाकिस्तान के बहुत से इलाकों में चलती है, ख़ास तौर पर मरी में, यूबिया, पत्रियाटा में चलती है, ठीक है। होटलों का शहर किस शहर को कहते हैं? होटलों का शहर बैरूत को कहते हैं। उर्दन के सबसे बड़े शहरी एजाज का नाम बताइए। कोकबुल उर्दन। कोकबुल उर्दन। बैरियोकिनूस के जुनूब में कौन सा शहर है? बैरियोकिनूस के जुनूब में कोरक है। कोरक शहर किस दरिया किनारे पर आबाद है? दरिया ली के। आप उस मुल्क का नाम बताइए जिसके तमाम शहरों में कोई सिनेमाघर नहीं है। ये क्वेश्चन पुराना है, अभी तो खैर सऊदी अरब में भी सिनेमाघर सुना है बन गए हैं। सऊदीया इसका आंसर था। अफगानिस्तान को ज़रा आपने चेक करना है कि सिनेमाघर है यहाँ के नहीं है। मेरा नहीं ख्याल कि अफगानिस्तान में कोई सिनेमाघर हुआ, मुश्किल लग रहा है। अमेरिका के दारुल खिलाफा वाशिंगटन के साथ DC लिखा जाता है, आप इसका मतलब बताएं। ये क्वेश्चन मैंने नया ऐड की है। डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। मस्जिद अल हराम खाना काबा अरब के किस मशहूर शहर में वाक़ है? साथ खाना काबा कह दिया, मक्का मौज़मा। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना कब हिजरत फरमाई? 622 ईस्वी में। मशहूर शहर पानीपत भारत के किस ज़िला में वाक़ है? ज़िला करनाल में वाक़ है। दुनिया का सबसे खूबसूरत शहर पेरिस। फ्रांस का शहर पेरिस दुनिया का सबसे खूबसूरत शहर है पेरिस। तुर्की के उस शहर का नाम बताइए जो कि आधा यूरोप और आधा एशिया में? इस्तांबुल है। मरी पाकिस्तान की किस सूबे में वाक़ है? पंजाब में वाक़ है। अभी तो अलग ज़िला बन गया, मरी पहले तहसील थी, रावलपिंडी की अभी ज़िला बन गया अलग। मरी रावलपिंडी से कितने फासले पर वाक़ है? 39 मील के फासले पर वाक़ है। और मरी में कई दफ़ा पैदल भी गया हूँ। मदीना मुनव्वरा सऊदी अरब के किस सूबे में वाक़ है? हिजाज में। मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम बताएं।
यसरब, اور یہ پیدل راولپنڈی سے گیا ہوں. ٹھیک ہے, تو واضح کر دوں, یہ نہ سمجھیں پشاور کے بچے کے ساتھ پشاور سے مری پیدل کے, ایسا نہیں ہے. پنڈی سے مری اور مری سے پنڈی پیدل. مدینہ کی لغوی معنی کیا ہے؟ شہر. مسجد النبی جو کہ 1955 میں دوبارہ تعمیر ہوئی کس شہر میں واقع ہے؟ مدینہ منورہ میں. بھارت کا سب سے قدیم شہر کون سا ہے؟ بنارس ہے. اقبال پارک جو کہ لاہور کا ہے, قدیم نام اس کا منٹو پارک. دنیا کے, اور یہ جو پنڈی والا ہے نواز شریف پارک اس کا پرانا نام. دنیا کے کس شہر میں گداگر نہیں ہے؟ ٹوکیو میں نہیں ہے. مصر کا دارالحکومت کس شہر کو کہتے ہیں؟ قاہرہ. مصر کا دارالحکومت قاہرہ. شام کا دارالحکومت پوچھا گیا دمشق. اس طرح مزید کویشچن میں یہاں پہ مزید کر دیتا ہوں کہ فائدہ پہنچے. پاکستان کا سب سے بڑا شہر کون سا ہے؟ کراچی. چھوٹا شہر قدیمی شہر جہلم. ہندوؤں کے مقدس شہر وارانسی کا پرانا نام کیا ہے؟ بنارس. سکھوں کا مذہبی شہر کون سا ہے؟ امرتسر. ٹھیک ہے. اسلام آباد کی وہ کون سی جگہ ہے جہاں مختلف ممالک کے سربراہ دوستی کے درخت لگاتے ہیں؟ شکر پڑیاں. عراق کا دارالحکومت کون سا شہر ہے؟ بغداد. سیالکوٹ کا پرانا نام بتائیے؟ سلکوٹ. ٹھیک ہے. سیالکوٹ کس خاص صنعت کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے؟ کھیلوں کا سامان بنتا ہے. اس کا کارخانے کھیلوں کے علاوہ یہ سرجری کا سامان بھی بنتا ہے وہاں پہ. ٹھیک ہے نا. اور سیالکوٹ والوں نے اپنا ایک ایئرپورٹ بنایا ہے, اپنا ایئرپورٹ, ان کا ایئر لائن اپنی ہے. طائف یہ شہر کس ملک میں واقع ہے؟ سعودی عرب میں واقع ہے. جاپان کے شہر ہیروشیما پر ایٹم بم کب گرایا گیا تھا جس سے پورا شہر تباہ ہو گیا تھا؟ آنسر ہے 6 اگست 1945. 6 اگست 1945. اس میں مزید ہم کویشچن ایڈ کریں گے. آپ اس واحد ملک کا نام بتائیں جہاں فوج نہیں ہے. سوئٹزرلینڈ. جاپان کے اس بادشاہ کا نام بتائیے جس نے اپنے خون سے کتاب لکھی؟ شوگر میجی. گرم ترین سیارہ کون سا ہے؟ عطارد. دنیا کی سب سے بڑی آبشار کہاں واقع ہے؟ وینزویلا اینجلس. دنیا کا سب سے بڑا دریا کون سا ہے؟ دریائے ایمازون. سب سے طویل جنگ کتنے عرصے تک جاری رہی اور کن کن ممالک کے درمیان ہوئی؟ 16 سال. یہ فرانس اور انگلستان کے درمیان ہوئی. انگلینڈ اور فرانس کی لڑائی تھی, دنیا کی سب سے طویل لڑائی, 16 سال. دنیا کی سب سے زیادہ آبادی کس شہر کی ہے؟ شنگھائی کی ہے. اچھا, اس میں تھوڑا سا کنفیوژن ہے, ٹوکیو کو چیک کر لیں. کبھی ٹوکیو آگے نکل جاتا ہے, کبھی شنگھائی. ابھی حال میں شنگھائی ہے, ٹوکیو یہ کنفرم کر لیں ذرا. سب سے بڑا اور گہرا سمندر کون سا ہے؟ بحر الکاہل. دنیا کا سب سے گرم ترین سمندر کون سا ہے؟ بحیرہ کلزم. کس دن ہم آپ کو لیکچر دیں گے بحیرہ کیا ہوتا ہے, بحر کسے کہتے ہیں, دریا کسے کہتے ہیں, سمندر کسے کہتے ہیں, نہر کسے کہتے ہیں, ڈیم کسے کہتے ہیں, بیراج کسے کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اس پہ انشاءاللہ میں لیکچر دوں گا آپ کو. جزیرہ کسے کہتے ہیں, یہ بڑے ضروری ہیں, کویشچن آتے ہیں, اکثر پوچھتے ہیں. پاکستان کے ساحل کراچی کی لمبائی کتنی ہے؟ 500 میل. نشان حیدر سب سے پہلے کس پاکستانی شہید کو ملا؟ کیپٹن سرور شہید, 1948 میں ملا. پاکستانی فوج کا ہیڈ کوارٹر کہاں ہے؟ اسلام آباد. سوری, ابھی یہاں اسلام آباد لکھا لیکن ابھی راولپنڈی ہے. ٹھیک ہے, راولپنڈی ہیڈ کوارٹر. اس طرح اسلام آباد میں جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ ایئر فورس کا, نیوی کا بھی اسلام آباد میں ہے. لیکن فوج کا, پاکستان آرمی کا جو ہے نا, پاکستان آرمی کی اگر بات کی جائے تو وہ راولپنڈی میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مبارک کتنی مرتبہ اذان دی؟ آپ نے اپنی زندگی میں کتنی مرتبہ اذان دی؟ صرف ایک مرتبہ اذان دی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے. فرانس کے سکے کا نام فرانک. کاربن ڈائی آکسائڈ کی سب سے بڑی خوبی کیا ہے؟ کاربن ڈائی آکسائڈ کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ جلتی ہوئی چیزوں کو بجھا دیتی ہے. چڑھتے ہوئے سورج کی سرزمین کسے کہتے ہیں؟ کس ملک کو؟ جاپان کو کہتے ہیں. صحراؤں کی سرزمین کس علاقے کو کہتے ہیں؟ افریقہ کو کہتے ہیں. یہ بیٹا آج کے کویشچن تھے, کچھ میں نے پریویس جو کویشچن کیے ہیں صرف اس کے آنسر دیے ہیں. تو کبھی کبھی صرف کویشچن کرتے ہیں, آپ دیکھا کریں اپنا نالج کہ کتنا آپ کا نالج ہے اور کیسے آپ لوگ تیاری کر رہے ہیں. تو کائنڈلی یہ سارے جتنے بچے ہمارے ہیں گروپوں میں ایڈ ہیں, اپنے دوستوں کو ضرور ایڈ کریں اور ہم سے 17 کی 17 جو کتابیں ساری منگوا لیں. ٹھیک ہے نا, تاکہ آپ لوگوں کو فائدہ پہنچے. لاسٹ میں درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.
اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔